रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों को ख़त्म करने वाले हैं। उलमा ने ये तर्जमा किया हुआ है अपने तफसीरों में भी और तराजुम में भी कि आप नबियों की मोहर हैं। बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में नबूवत के जारी रहने का जिक्र फरमाया है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आने वाले इमाम महदी और मसीह मौत के मुतल्लिक़ पेशगोई फरमाई हुई है, और मुस्लिम की हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आने वाले मसीह को 4 मरतबा नबीउल्लाह के नफ़स से याद फरमाया है। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन की खिदमत में आज फिर ख़त्म नबूवत के ही मसले को लेकर खाबसार हाजिर है। दरअसल ख़त्म नबूवत का जो मसला है, जो सारी दुनिया में इस वक्त बड़े ज़ोर शोर से फैलाया जा रहा है और उस पर काम किया जा रहा है, और दुनिया वालों को ये बावर करवाने की कोशिश की जा रही है कि जिस तरह पहली कौमों में नबूवत का सिलसिला बंद हो चुका और वो नेमत जो खुदा ने इंसान के फ़ायदे के लिए उसको दी थी, वो नेमत जिस तरह दीगर मज़ाहिब में मुनक़ते हो चुकी, उसी तरह इस्लाम में भी ये नेमत अब मुनक़ते हो चुकी है। हालांकि कुरान करीम में अल्लाह ताला ने इस बात को बड़ी वजाहत के साथ बयान फरमाया है कि वो चीज़ें जो इंसान को फ़ायदा पहुंचाती हैं वो हमेशा इस दुनिया में कायम रहती हैं। इस चीज़ पर मैं बाद में इस मौक़िफ़ को मैं बाद में आपके सामने पेश करूँगा, लेकिन बुनियादी तौर पर जो कुरान करीम की आयत सूरह अहज़ाब की पेश की जाती है और जिसके माने ये किए जाते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबियों को ख़त्म करने वाले हैं, ये माने बिल्कुल भी कुरान करीम की किसी भी आयत से मुताबिकत नहीं खाते, क्योंकि ख़त्म जो ख़ातमा है उसके माने मोहर के होते हैं, और वहाँ पर वाज़े तौर पर उलमा ने ये तर्जमा किया हुआ है अपने तफसीरों में भी और तराजुम में भी कि आप नबियों की मोहर हैं। और ये जो माना निकाला जाता है कि आप आखिरी नबी हैं, ख़ातमन नबीयीन के लफ्ज़ में आखिरी होने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसा कोई लफ्ज़ कुरान करीम में नहीं है कि जो ये माने देता हो कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं कि आपके बाद कोई नबी नहीं आ सकता। बल्कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में नबूवत के जारी रहने का जिक्र फरमाया है, और ये नामुमकिन है कि कुरान करीम में इख्तिलाफ पाया जाए कि एक तरफ तो अल्लाह ताला हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये कहे कि आपके बाद आइंदा कोई नबी नहीं आएगा, और दूसरी तरफ अल्लाह ताला कुरान करीम में नबूवत के जारी रहने की बात बयान फरमाए। और फिर सबसे बड़ी बात यह है जो देखने वाली है, और ये उलमा अच्छी तरह इस बात को जानते हैं और समझते हैं, बावजूद जानने के और समझ होने के फिर भी लोगों को इस बात पर बावर करवाने की कोशिश करते हैं कि आइंदा किसी किस्म का कोई नबी नहीं आएगा, जबकि ख़ुद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आने वाले इमाम महदी और मसीह मौत के मुतल्लिक़ पेशगोई फरमाई हुई है, और मुस्लिम की हदीस में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस आने वाले मसीह को 4 मरतबा नबीउल्लाह के नफ़स से याद फरमाया है। खैर, मैं बात को लंबा नहीं करता, मैं कुरान करीम से आज फिर एक दलील आपके सामने पेश करता हूँ जिससे पता लगता है कि ये जो इनाम नबूवत है ये जारी है, और ये कब तक जारी रहेगा
कब से जारी है, कब तक जारी रहेगा, यह भी अल्लाह ताला कुरान करीम में इसको बयान फरमाता है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सूरे आराफ में फरमाया है, या बनी आदमा इम्मा यातियन्नकुम रसूलुम मिनकुम यकुस्सूना अलैकुम आयाती। ऐ आदम के बेटो, अगर तुम्हारे पास तुम में से रसूल बनाकर भेजे जाएं इस तरह कि वो तुम्हारे सामने मेरी आयात पढ़कर सुनाते हों, फमनित्तका वास्लहा फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। तो जो लोग तकवा इख्तियार करें और इस्लाह करें उनको किसी किस्म का कोई खौफ नहीं होगा और ना वो गमगीन होंगे। देखिए कुरान करीम की इस आयत ने कितनी वजाहत के साथ ये बात बयान फरमाई है। ये कैसे मुमकिन है कि खातमन नबीयीन के आप वो माने करें जो इस आयत के सरी खिलाफ हों? अगर वही माने दुरुस्त हैं जो ये उलमा करते हैं कि नबूवत का दरवाज़ा बंद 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 के ऊपर जोर लगाया हुआ है, हालांकि वहां बंद का कोई तर्जुमा ही मौजूद नहीं है, कोई बंद का वहां लफ्ज़ ही मौजूद नहीं है जिसके माने ये किए जाएं कि नबूवत का दरवाज़ा बंद है। और मैं तो उलमा को कहता हूं बार बार कि जो माने आप कर रहे हैं कि आइंदा हर किस्म की नबूवत का दरवाज़ा बंद है, तो अपने इन मानों की तायद में कुरान करीम की कोई एक आयत तो पेश कर दो। पेश नहीं करते, जबकि उसके बरक्स नबूवत के जारी रहने का जिक्र कुरान करीम में मौजूद है। अब ये सूरे आराफ की जो मैंने आयत आपके सामने तिलावत की है उसको मैं तर्जमा पेश किया है। ये आयत नंबर 36 है अगर हम बिस्मिल्लाह को पहली आयत शुमार करते हैं। अब देखें हम मुखातिब किसको किया गया है। कहा ऐ आदम के बेटो। सबसे पहली बात यह है कि इंसान जो पैदा हुआ इसको क्या कहा जाता है? इसको बनी आदम कहा जाता है, क्योंकि ये आदम से पैदा हुए हैं और यहां बनी आदम मुखातिब हैं। जब आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए उस वक़्त से लेकर जब तक इंसान इस दुनिया में रहेंगे उस वक़्त तक ये बनी आदम ही कहलाएंगे। और अल्लाह ताला ने जो यहां पर यह बात बयान फरमाई वो किसी एक रसूल का जिक्र नहीं फरमाया। कहा जब भी तुम्हारे पास रसूल आए, क्योंकि अल्लाह ताला की तरफ से वक्तन फवक्तन रसूलों का सिलसिला जारी रहा, हर कौम में नबी आते रहे। जैसे अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, मा मिन उम्मतिन इल्ला खला फीहा नज़ीर। हमने दुनिया में कोई कौम ऐसी नहीं भेजी जिसमें हमने किसी डराने वाले को नहीं भेजा। फिर फरमाया वाले कुल्ले कौमिन हाद, हमने हर कौम में हादी भेजा है। तो ये जितने नबी आते रहे हैं ये किस में आए हैं? ये बनी आदम में आए हैं। बनी आदम में आए और बनी आदम के लिए ही आए। और अल्लाह ताला ने इस बात को कुरान करीम में क़यामत तक के लिए महफूज कर दिया कि जब तक बनी आदम इस दुनिया में रहेंगे ये अंबिया का सिलसिला जारी और सारी रहेगा, ये मुनक़ते नहीं हो सकता। और क्या अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ आदम के बेटो अगर तुम्हारे पास रसूल भेजे जाएं, किस काम के लिए? कि जो तुम्हारे पास मेरी आयत को पढ़कर सुनाएं। अब मुझे आप ये बताएं, यहां मौलवी साहब कहते हैं नहीं यहां बनी आदम से खिताब है, ये पहले के बनी आदम हैं। भाई पहले के बनी आदम थे, आज के लोग बनी आदम नहीं है? कैसी बात करते हैं कि जी पहले के थे अब के नहीं। चलें इसमें से ये निकाल के दिखा दें इस आयत में से कि जी रसूल पहले के बनी आदम में आ सकते थे, आइंदा के बनी आदम में नहीं आएंगे। कोई है लफ्ज कुरान करीम की इस आयत में? आपको कोई नहीं मिलेगा। फिर वहां खातमन नबीयीन की जो आयत है उसमें कहते हैं जी पुराना आ सकता है नया नहीं आ सकता। भाई सवाल ये पैदा होता है वहां पुराना आ सकता है नया नहीं आ सकता, ये किस चीज का तर्जुमा आप कर रहे हैं? किस चीज का मतलब आप निकाल रहे हैं साहब? वो भी निकाल के बता दीजिए। वहां ऐसा लफ्ज भी कोई नहीं है।
بھئی بات اس طرح سے ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کسی بات کو ادھورا نہیں چھوڑا، اور اگر جو نبوت ہے وہ اگر انسانوں کے لیے فائدہ بخش ہے، ہم ان علماء سے پوچھتے ہیں کہ ہمیں آپ یہ بتائیں کہ نبوت انسانوں کے لیے فائدہ دینے والی چیز ہے یا نقصان پہنچانے والی چیز ہے؟ آپ بھی پوچھ کے دیکھیے تو کہیں گے نہیں، نبوت فائدہ تو دیتی ہے۔ اگر نبوت فائدہ دیتی ہے اور ہمیشہ سے نبوت فائدہ دیتی چلی آئی، تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں کیا فرماتا ہے؟ فَأَمَّا مَا يَنْفَعُ النَّاسَ فَيَمْكُثُ فِي الْأَرْضِ، کہ جو چیز بھی انسانوں کو فائدہ پہنچاتی ہے وہ اس زمین میں موجود رہتی ہے۔ ایک طرف تو ہم یہ بات کہیں کہ نبوت فائدہ بخش چیز ہے، اور دوسری طرف سے یہ کہیں کہ خدا نے انسان کو دینے والے فائدے والی چیز کو اس دنیا سے اٹھا لیا ہے اور اب یہ فائدہ دینے والی چیز انسانوں کو نہیں مل سکتی۔ کیا یہ بات درست ہوگی؟ قرآن کریم کیا کہتا ہے؟ قرآن کریم تو کہتا ہے کہ جو چیزیں بھی انسان کو فائدہ دیتی ہیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ کا یہ فیصلہ ہے کہ وہ اس زمین میں باقی رہتی ہیں، اور نبوت ایک ایسی نعمت ہے جو کہ بنی نوع انسان کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچاتی ہے۔ اور دیکھیں اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں اسی آیت سے اگلی آیت میں کیا بات بیان فرمائی ہے؟ فرمایا وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا، کہ وہ لوگ جو ہماری آیات کا انکار کرتے ہیں، وَاسْتَكْبَرُوا، اور تکبر کرتے ہیں، وَاسْتَكْبَرُوا عَنْهَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، یہ لوگ آگ والے ہیں، ہم فیہا خالدون، وہ اس میں لمبے عرصے تک رہیں گے۔ ایک طرف تو نبی کی آمد کا ذکر کر دیا کہ اے بنی آدم، جب بھی تمہارے پاس میری طرف سے رسول آئیں، کیا کرنے؟ جو میری آیات پڑھ کر تمہیں سنائیں۔ اب یہ قرآن کریم ہے، یہ خدا کا کلام ہے، یہاں یہ تو نہیں لکھا گیا کہ نئی شریعت لے کر آئیں، نہیں ہے، کہا میری آیات پڑھ کر سنائیں۔ اب دیکھیں قرآن کریم کی اس بات کو خدا نے کتنی وضاحت کے ساتھ بیان فرما دیا ہے کہ اے بنی آدم، جب بھی تمہارے پاس میری طرف سے رسول آئیں اور میری آیات پڑھ کر سنائیں، تو جو کوئی بھی ان پر ایمان رکھے گا، ان کو مانے گا، اس کو کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی حزن نہیں ہوگا، ہاں؟ اور اگر وہ نہیں مانے گا تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ وہ دوزخ میں ڈالا جائے گا، جو کوئی بھی میری آیات کا انکار کرے گا۔ اور محترم، یہ میں آپ کو بتا دوں، خدا تعالیٰ کی طرف سے آنے والے انبیاء بھی ایک آیت ہوا کرتے ہیں، وہ ایک نشان ہوا کرتے ہیں، اور خدا ان کے ذریعے سے بے شمار نشان ظاہر کیا کرتا ہے، اور ہر نبی کے زمانے میں یہ ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اگر قرآن کریم میں یہ بات بیان فرما دی کہ جب تک بنی آدم دنیا میں رہیں گے اور ان میں ان رسولوں کے آنے کا سلسلہ منقطع نہیں ہوگا، جاری ہے، جاری رہے گا، پہلے بھی جاری تھا، آئندہ بھی جاری رہے گا۔ اور جیسے کہ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا ایک پروگرام میں کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے اللہ عالم حیث یجر رسالتہ، ہاں یہ خدا کا کام ہے، یہ کسی مولوی کا یا کسی بندے کا کام نہیں ہے کہ وہ یہ بات بیان کرے کہ رسول آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے، کہاں آنا چاہیے، کس کو آنا چاہیے۔ یہ بندے کا کام نہیں، نہ مولوی کا کام ہے۔ خدا کہتا ہے یہ میرا کام ہے، میں جانتا ہوں کس کو بھیجنا ہے، کہاں بھیجنا ہے، کب بھیجنا ہے، یہ میرا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو بات بتانی تھی بڑی وضاحت کے ساتھ قرآن کریم نے اس کو بیان فرما دیا ہے، اور یہ نبوت جس طرح پہلے جاری تھی آئندہ بھی جاری ہے۔ اگر آپ اس نعمت کو، نبوت کی نعمت کو منقطع قرار دیتے ہیں
تو پھر مجھے یہ بتائیے کہ دیگر مذاہب کے بالمقابل اسلام کی فوقیت کیا ہے؟ باقی بھی تو مذاہب یہی کہہ رہے ہیں کہ نبوت ہمارے نبی تک ہی تھی، اس کے بعد نبوت کا سلسلہ منقطع، اسی لیے تو وہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں مانتے۔ یہودی حضرت موسیٰ علیہ السلام کو مان کے بیٹھے ہوئے ہیں، عیسائی حضرت مسیح علیہ السلام تک کے نبیوں کو مان کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور مسلمان جو ہیں وہ اگر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک کو مانیں گے، اور جو بعد میں آنے والے جس کی پیشگوئی خود محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے، اس کا اگر وہ انکار کریں گے تو کیا وہ مومن ٹھہریں گے؟ وہ مومن نہیں ٹھہریں گے، وہ انکار کرنے والوں میں آ جائیں گے، وہ تکبر کرنے والوں میں شمار کیے جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے اس سے منع کیا ہے۔ الغرض قرآن کریم کے متعلق، خاص طور پر سورہ احزاب کی اس آیت کے متعلق یہ کہنا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کسی قسم کی کوئی نبوت باقی نہیں اور نہ جاری رہ سکتی ہے، یہ معنی بالکل درست نہیں ہیں اور قرآن کریم کی دیگر آیات کے خلاف ہیں۔ اور میں پھر یہاں کہتا ہوں کہ اگر علماء مل جائیں، سارے علماء مل جائیں، تو قیامت تک بھی قرآن کریم سے کوئی ایک آیت نکال کے نہیں لا سکتے جو ان کے ان معنوں کی تائید کرتے ہوں جو معنی وہ آیت خاتم النبیین کے کرتے ہیں کہ آئندہ ہر قسم کی نبوت کا دروازہ بند ہے۔ اگر ان کے پاس کوئی ایسی قطعی جو نص سری اور نص قطعی ہو، کوئی ایک آیت بھی ہے تو نکال کے پیش کریں، نہیں پیش کر سکتے، جبکہ ہم قرآن کریم سے بارہا مرتبہ آیات نکال کر پیش کرتے ہیں کہ دیکھو یہاں بھی نبوت کا دروازہ کھلا ہے، یہاں نبوت کی کھڑکی کھلی ہے۔ اس لیے اب بات وہی ہوگی کہ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ، کہ جو خدا کی اور اس رسول یعنی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے نتیجہ میں انعام نبوت سے اپنے پیاروں کو سرفراز فرمائے گا، اور کوئی چیز اس میں رکاوٹ پیدا نہیں کر سکتی، کیونکہ خدا نے ہمیں یہ قرآن کریم میں دعا سکھائی ہے کہ تم دعا کرو اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم، اور اس دعا کے نتیجہ میں اور نیک اعمال کرنے کے نتیجہ میں اللہ اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنے کے نتیجہ میں یہ انعام نبوت جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا ہے یہ ملتا چلا جائے گا، اور اس کو روکا نہیں جا سکتا، کیونکہ یہ خدا کی طرف سے جاری ہے اور قیامت تک جاری رہنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمارے سننے والوں کو سمجھ عطا کرے اور قرآن کریم کا صحیح فہم ان کے دلوں میں گھر کرے، تاکہ وہ عرفان نبوت سے سرفراز ہوں اور قرآن کریم کی جو اعلیٰ قسم کی تعلیم رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعہ سے ہمیں ملی ہے اس پر ہم عمل کرنے والے ہوں اور اس پر ہمیشہ لبیک کہنے والے ہوں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہم سب کو قرآن کریم کی تعلیمات پر کما حقہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی پر میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔